अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मेरा नाम शुएब सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। डक्की के फैंस के लिए खुशखबरी, डक्की को बिलाखिर उसकी रिहाई का परवाना मिल चुका है। जनाब, परसों हमने देखा था कि डक्की भाई को जस्टिस शहराम सरवर साहब ने जमानत दे दी थी, लेकिन उसके बाद कुछ रोबकार के मसाइल थे जिसकी वजह से डक्की को जमानत जो है वो मिल तो चुकी थी, लेकिन वो जेल से बाहर नहीं आ सके, जिसके बहस जो है वो उनको 2 दिन मजीद गुजारने पड़े। लेकिन आज डक्की भाई को जेल से रिहा कर दिया गया। डक्की भाई अब घर पहुंच चुके हैं जनाब। लेकिन आपको एक चीज बताता जाता हूं कि डक्की साहब के ऊपर जो मुकदमात थे वो क्या क्या थे और उनके ऊपर जो है वो कितनी सजाएं थी और ये रोबकार का तरीका क्या होता है, ये सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। और डक्की को जब रिहा किया गया तो उसके एवज जो है वो 10 लाख रुपए के जो मचलके हैं वो जमा कराए गए। और रोबकार के बाद सबसे पहले आपको बताता जाऊं कि तरीका रोबकार क्या होता है। जज साहब आर्डर करते हैं, जज साहब कहते हैं कि जनाब आप इसको जो है इन मचलकों के बैद, सिक्योरिटी बॉन्ड के बैद आप इनको जो है वो रिहाई दे सकते हैं कि मुलजिम के ऊपर कोई और मुकदमा तो नहीं है। जब उसके ऊपर कोई और मुकदमा नहीं होता तो फिर उसको जो है वो रिहा कर दिया जाता है जनाब। इसके बाद जो है वो जज जब आर्डर जो है वो जारी करता है उसके बाद आर्डर चेक होते हैं, फिर जो है मुतलका जज साहब के पास जाते हैं। जैसा कि इसके जो जज साहब थे वो नईम भट्टू साहब थे। उसके बाद जो है वो मचलकों की तस्दीक होती है, क्या जो चीजें जो दी गई हैं, जो मचलके दी गए हैं, ये जो है वो ठीक है या नहीं है, इनकी तस्दीक होती है। उसके बाद यही जो मचलके होते हैं और यही जो आर्डर्स होते हैं, ये सारे के सारे जो है वो जेल में जाते हैं। कैंप जेल, जो इनकी कैंप जेल थी, वहां पर जब जाते हैं तो वहां पर जो है फिर उनको मुतलका तस्दीक करने के बाद, सारा कुछ करने के बाद फिर जो है ये इनको रिहाई मिलती है, कोई भी मुलजिम हो। तो ये बेसिकली जो है वो अब जो है ये रोबकार का प्रोसेस है। मैं आपको बताता जाऊं कि डक्की भाई को जो है वो 15 अगस्त को गिरफ्तार किया जाता है और मुकदमा नंबर 196/25 में जो है इनको गिरफ्तार किया जाता है। इनके ऊपर जो जुर्म डाले जाते हैं 13, 14, 25, 26 और पीका एक्ट जो है 294 जो है ये लगाया जाता है और डक्की को लाहौर एयरपोर्ट पर गिरफ्तार किया जाता है जनाब। ये जितने भी डक्की के ऊपर जो एलिगेशन लगे हुए हैं ये सारे के सारे बेलेबल थे और इनके ऊपर जो मुकदमात की जो इन्होंने लिस्ट बनाई थी, जो एनसीसी के अफसरान ने, ये जितने भी पीका एक्ट लगाए, 196 लगाए, 13 लगाया, 14 लगाया, 25 लगाया, 26 लगाया, ये इनकी ज्यादा से ज्यादा जो सजा बनती है वो 3 साल बनती है और कम से कम जो इनकी सजा है वो 3 माह बनती है जनाब। होता कुछ इस तरह है कि अब डक्की के बारे में जब बात की जाती थी कि जनाब एनसीसी के मुल्जमान कहते थे कि नहीं जी अब हम इनको जो है वो देखेंगे और इनको जो है वो पूरी उम्र जो है वो सजा होगी। और डक्की जो है वो इसने सबसे पहले कहा गया कि इसने जुए की ऐप की प्रमोशन की, फिर कहा गया हवाला उंडी की, फिर इसी तरह के मामला चलते गए और ये बहुत ज्यादा केस जो है वो पीक पकड़ता गया। जो केस कम से कम जो है वो 15 से 20 दिन के अंदर अंदर जमानत हो सकती थी, वही डक्की को जो है 100 दिन रगड़ा लगाया, 2400 घंटे के बाद जो है वो उसको छोड़ा गया। इसके बाद उससे पैसे बटोरे जाते हैं, वो आपके सामने है। कोई बीबीसी की रिपोर्ट में पढ़ रहा था, उसमें कहा जाता है कि 21 करोड़ रुपए डक्की भाई से रिकवर किए गए और आप खुद बेहतर जानते हैं कि 90 लाख रुपया जो वो अरूप से लिया गया कि डक्की को जो हम छोड़ देंगे, डक्की के ऊपर जो है वो हम उसको जुडिशियल भी कर देंगे और उसके ऊपर मुकदमा जो सख्ती है वो कम कर देंगे जनाब। जस्टिस शहराम साहब जो है वो जैसे ही ये केस जब जाता है उनके पास, 11 बजे ये केस की समाअत शुरू होती है, 11:02 पे जस्टिस शहराम साहब जो है ये इनको छोड़ देते हैं। ये पूरे का पूरा जो है वो सेरा अदलिया को सुरखरू करने वाला, बेसिकली मैं आपको बताऊं कि वो जज जो है जस्टिस शहराम साहब थे, शहराम सरवर साहब थे। उन्होंने पूरी की पूरी जो है वो अदलिया को सुरखरू कर दिया कि ये केस इतना था ही नहीं जिसके इसके ऊपर इतने ज्यादा जो है वो चार्जेस वगैरह लगाए जा रहे थे और ये कर देंगे हम, वो कर देंगे। ये एनसीसी के अफसरान कहते थे, वही एनसीसी के अफसरान जो कि हमारे सिक्योरिटी इदारों का नाम लेते रहे, उनको बदनाम करने की कोशिश करते रहे। ये सब कुछ आपके सामने चलता रहा। अच्छा, इसमें जो वकील जो चेंज होते रहे, ये कैसे चेंज होते रहे और इनके ऊपर क्या क्या जो है ना वो प्रेशर था, ये सब कुछ मैं आपको बताता हूं कि सबसे पहले जो है वो वकील जो है इनके आप देखें कि कितने ज्यादा वकील चेंज किए गए। रीजन क्या रीजन हो सकती है? क्या इन वकला के ऊपर कोई प्रेशर था? क्या इन वकला के ऊपर कोई ऐसी बात थी कि जिसकी वजह से जो है वो जो चेंज हो जाते? क्या इनको जो है ना वो भारी फीसेज नहीं मिलती थी? ऐसा कुछ भी नहीं होता। बेसिकली होता इस तरह है कि ये नई जो है वो ये फैमिली बेचारी जो है वो इन्होंने कभी आज तक इस तरह के मामला झेले नहीं थे, इनको इतना कोई प्रेशर
نہیں تھا، جب ان کو اتنا زیادہ پریشر نہیں تھا تو جو ہے وہ عدالتوں کے اندر یہ اتنے دھکے نہیں کھا چکے تھے، لیکن انہوں نے جیسے لوگ کہتے گئے یہ کرتے گئے، جیسے لوگ کہتے گئے یہ کرتے گئے، اور اسی طرح یہ وکیل پہ وکیل چینج کرتے گئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو امریت شیخ صاحبہ جو ہے وہ جو ابھی وکیل ہیں، انہوں نے جا کے تو پورے کا پورا کیس ہی چٹکی میں حل کر دیا۔ بڑے بڑے وکیل آئے اس میں، عمران جو ہے وہ چدر صاحب جو تھے وہ اب آپ کے سامنے ہے۔ اصل میں ہوتا کچھ اس طرح ہے کہ جو وکیل ہوتے ہیں نا، وکیلوں کی بھی کیٹیگرائز ہوتی ہیں نا، کہ کیٹیگری ہوتی ہے۔ اس کی سب سے پہلی کیٹیگری جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فوجداری مقدمات ہو گئے، اس کے بعد دیوانی مقدمات ہو جاتے ہیں، اس کے بعد کرائم کے ہوتے ہیں۔ مطلب کہ اس طرح کے جو مقدمات ہوتے ہیں، یہ ہر ایک بندے کا ایک اپنا اپنا کیلیبر ہوتا ہے، وہ جو ہے وہ اس کی ایک یونیکنیس ہوتی ہے اس فیلڈ کے اندر۔ اس وجہ سے جو ہے وہ مقدمے کے جو وکیل ہوتے ہیں ان کو جو ہے یہ ساری چیزیں سونپی جاتی ہیں۔ اب پرسوں والے دن جج صاحب نے تو آرڈر کر دیا تھا، لیکن معاملات جو ہے وہ پرسوں نظر نہیں ہے۔ کیمپ جیل کے سامنے جو ہے وہ پورا کا پورا میڈیا بھی کھڑا رہا، اس کے بعد ان کی فیملی بھی بیچاری وہاں پر کھڑی رہی، کوئی بھی وہاں پر دیکھنے کو نہیں ملا۔ تو لیکن کیونکہ روبکار کے معاملات جو ہے وہ پورے نہیں ہوئے تھے، لیکن اگر روبکاری ہو جاتی تو یقین کریں کہ اسی ٹائم ہی ڈکی کو چھوڑ دیا جاتا، لیکن جج صاحب نے اسی دن ہی روبکاری کا کہا تھا کہ جناب آپ روبکاری کروائیں، اس کے بعد جو ہے وہ فوراً آپ ڈکی کو چھڑوائیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب ہونا کچھ اس طرح ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈکی جو ہے اب ضمانت پہ چلا گیا، کیا ڈکی کے جو چینلز ہیں وہ واپس آئیں گے، ڈکی کے جو سورس آف انکم تھے کیا وہ واپس آئیں گے؟ یہ ساری چیزیں ابھی اس کے پاس واپس نہیں آئیں گی۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں، کیونکہ جو جج صاحبان ہیں یہ سارے کے سارا جو فیصلہ وہ انہوں نے خود سنانا ہے، کیا یہ ساری چیزیں واپس ملیں گی نہیں ملیں گی۔ ابھی یہ جو ہے معزز عدالت صاحب کے جو ہے نا عدالت میں یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں۔ 29 اپریل کو جو ہے وہ اسی کیس کا ٹرائل ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کیس میں جو ہے وہ ڈکی اب پیش تو ہوگا لیکن بغیر ہتھ کڑیوں کے پیش ہوگا۔ بابا او پی کا چلان مکمل ابھی تک نہیں ہوا۔ پچھلی ضمانت میں ہم نے پچھلی پیشی کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ بابا او پی کا جو ضمانت جو چلان تھا وہ مکمل نہیں تھا، جس کے بعد جج صاحب تھوڑے غصے میں بھی ہوا اور انہوں نے کہا کہ ابھی تک اس کا چلان مکمل نہیں ہے، یہ مکمل کیا جائے۔ اب اس کے بعد جو ہے اروب کا ہم نے دیکھا تھا کہ اروب کو سارے مقدمات میں جو ہے وہ جو ہے اس کو فری کر دیا گیا ہے کہ جناب اب ہمیں این سی سی اے نے کہا کہ ابھی جو ہے ہمیں اروب کی کوئی گرفتاری نہیں چاہیے۔ بیسیکلی ہم دیکھتے آئے ہیں کہ جو ڈکی کا کیس لٹکایا گیا یا کچھ ایسے معاملات کیے گئے، یہ سارا کچھ میڈیا کے اوپر جو ہے وہ مذاق بنتا رہا کہ ایک ایسا بندہ جس نے آج تک کوئی کرائم نہیں کیا، جس نے آج تک کوئی اس طرح کی کوئی بات نہیں کی کہ جو ملک پاکستان کے خلاف ہو، ڈکی سے غلطی ہوئی ہے، سارے لوگ کہتے ہیں کہ ڈکی سے غلطی ہوئی ہے، لیکن ڈکی سے اتنی بڑی غلطی وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرے سے اتنی بڑی غلطی ہوگی۔ آج کا دن ڈکی کے والدہ کے لیے، والد کے لیے، اس کی پوری فیملی کے لیے جو ہے وہ عید کا دن ہوگا۔ میں بیسیکلی ڈکی کے اوپر پورا مکمل جو ہے وہ کیس کور کرتا رہا، میں دیکھتا رہا اور ایک چیز سے میں نے آپ کو آگاہ کیا، اس کے بعد فردر بھی آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا، لیکن ڈکی کے ساتھ ظلم ہوا ہے، ظلم ہوا ہے، ظلم ہوا ہے۔ آپ ہمارے چینل پوسٹ پاکستان کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا اور آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیجئے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔